शेख चिल्ली की अय्यारियां पार्ट नंबर 5। वजीर आजम रुखसत हो गया। शेख चिल्ली के दिल में लड्डू फूट रहे थे। वो बेहद खुश था। शाम के वक़्त बादशाह ने अपने वादे के मुताबिक वजीर ज़ादी से इसकी शादी करा दी। वजीर ज़ादी को इसके वालदैन ने बहुत सारा जहेज़ और ताइफ दिए। बादशाह ने शेख चिल्ली को काफ़ी सारी दौलत देकर कहा, तुम अपने गांव जाकर महल बनवाओ और दुल्हन को उसमें रखो। खबरदार किसी को मालूम ना हो कि दुल्हन वजीर ज़ादी है। शेख चिल्ली ने वादा कर लिया। रात के वक़्त वजीर ज़ादी का जहेज़ और दूसरा साजो सामान ऊँटों पर लादा गया, जबकि शेख चिल्ली और दुल्हन एक घोड़े पर सवार हुए और ऊँटों के साथ शहर से निकला। बादशाह ने मेहमानों का पूरा दस्ता रवाना कर दिया था। गांव पहुंचकर उन्होंने रातों रात शेख चिल्ली और वजीर ज़ादी के लिए खूबसूरत महल तामीर किया और वापस चले गए। दूसरे दिन गांव वाले महल देखकर हैरान रह गए। जल्द ही उन्हें मालूम हो गया कि वो महल शेख चिल्ली का है। शेख चिल्ली के भाइयों को भी इल्म हुआ और वो हैरान हुए कि इसे इतनी दौलत कहाँ से कमाई। यहाँ से तो वो इनकी माँ की लाश ले गया था। ये राज मालूम करने के लिए उन्होंने अपनी बीवियों को शेख चिल्ली के महल भेजा। शेख चिल्ली ने अपने भाइयों की बीवियों की खूब आओ भगत की, उन्हें अपनी दुल्हन से मिलवाया और उन्हें काफ़ी इनाम इकराम देकर रुखसत किया। आप कल अपने शौहरों को मेरे पास भेजे, मैं इनकी मदद करूंगा। शेख चिल्ली ने उन्हें ताकीद की थी। इन औरतों ने वापस जाकर अपने शौहरों को शेख चिल्ली के महल और दुल्हन का बताया और इसके हुस्न की तारीफ की। फिर शेख चिल्ली का पैगाम दिया। वो लोग लालची तो थे ही, चुनांचा इनाम व इकराम हासिल करने के लिए शेख चिल्ली के महल जाने का इरादा कर लिया। दूसरे दिन तमाम भाई शेख चिल्ली के महल जा पहुंचे। शेख चिल्ली ने उन्हें सारा आंखों पर बिठाया और उनकी बड़ी खातिर तवाज़ा की। फिर सबको एक एक 1000 रुपया और नई पोशाक दी। शेख चिल्ली की दुल्हन को देखकर वो हसद में मुब्तला हो गए, क्योंकि उनकी बीवियां बदशक्ल और बूढ़ी थी। छोटे भाई बड़े भाई ने बड़े प्यार से शेख चिल्ली से कहा, एक बात बताओ, यहाँ से तो तुम हमारी माँ की लाश लेकर गए थे और वहाँ से शादी करके आए हो, आखिर ये कैसे मुमकिन हुआ? नहीं बड़े भाई, ये बहुत राज की बात है, मैं नहीं बता सकता। शेख चिल्ली ने अय्यारी से बात की। शेख चिल्ली, हम तुम्हारे बड़े भाई हैं, हमसे तो मत छुपाओ। तुम लोग गांव को बता दोगे और वो सब मेरी तरह मोहल्लों के मालिक बन जाएंगे। शेख चिल्ली बोला, नहीं, हम वादा करते हैं कि किसी को एक लफ्ज भी नहीं बताएंगे। दूसरे भाई ने जल्दी से कहा, अच्छा तुम मजबूर करते हो तो बता देता हूँ। शेख चिल्ली ने गहरा सांस लेकर कहा, मैं यहाँ से चच्ची की लाश लेकर शहर पहुंचा तो वहां मालूम हुआ कि शहर में मुर्दों की सख्त किल्लत पैदा हो गई है। लोग मुर्दे खरीद कर उनके बदले नौजवान लड़कियां दे रहे हैं। मेरा गुजर शाही महल के पास से हुआ। वहां वजीर आजम ने मुझसे चच्ची का मुर्दा जिस्म खरीद लिया और अपनी बेटी की मेरे साथ शादी कर दी। ये तमाम जहेज और माल दौलत इसने दिया था, जिससे मैंने रातों रात महल बनवाया। बादशाह को भी 10-12 मुर्दों की ज़रूरत है, क्योंकि इसकी 10-12 नौजवान लड़कियां हैं। बस इतनी सी बात है। शेख चिल्ली की बात सुनकर भाइयों ने यकीन कर लिया कि वो दुरुस्त कह रहा है। वो वहां से रुखसत हुए। रास्ते में एक जगह रुककर उन्होंने आपस में मशवरा किया। बड़े भाई ने कहा, हम कब तक एक ही मकान में गुजारा करेंगे, जबकि हमारी बीवियां भी अब बूढ़ी और बदशक्ल हो चुकी हैं। क्यों ना हम भी शेख चिल्ली की तरह नई दुल्हने और माल वजरा ले आए। बिल्कुल, हमें भी शेख चिल्ली की तरह महल बनवाने चाहिए। दूसरे भाई ने सर हिलाकर कहा, तो ठीक है, आ रात अपनी अपनी बीवियों को हलाक कर डालो और सुबह उनकी लाशें शहर ले जाकर फरोख्त कर दो। बड़े भाई ने कहा, इन लोगों ने ऐसा ही किया। रात को जब इनकी बीवियां सो गई तो उन्होंने बीवियों का गला दबाकर मार डाला। सुबह सूरज निकलते ही उन्होंने इनकी लाशें गधों पर लादी और शहर को चल दिए। वो बहुत खुश थे कि लाशों के बदले उन्हें नई दुल्हनें और माल व ज़र मिलने वाला है। अब वो भी शेख चिल्ली की तरह महल में रहा करेंगे। शहर पहुंचकर वो आवाज़ लगाने लगे, मुर्दे खरीदो, ताज़ा मुर्दे ले लो, मुर्दे खरीदो, मुर्दे मुर्दे। लोगों ने सुना तो उनकी बेवकूफ़ी पर कहके लगाने लगे। उन्होंने उनसे कहा, बेवकूफ़ गधो, मुर्दे भी भला फरोख्त होते हैं, उन्हें कब्रिस्तान में दफन करो।
لیکن شیخ چلی کے بھائی چلتے رہے۔ شاہی محل کے پاس پہنچ کر انہوں نے آواز لگائی، مردے لے لو، مردے لے لو، تازہ اور نئے مردے لے لو۔ محل کے دربانوں نے سنا تو وہ بادشاہ کو خبر کی۔ بادشاہ کو ان کی حماقت پر بہت غصہ آیا۔ اس نے کوتوال سے کہا، ان مردہ فروشوں کو گرفتار کرو اور 3 برس کے لیے قید خانے میں ڈال دو۔ کوتوال نے حکم کی تعمیل کی۔ شیخ چلی کے بھائیوں کو گرفتار کر لیا گیا اور انہیں قید خانے میں بند کر کے ان کی بیویوں کی لاشیں قبرستان میں دفنا دی گئی۔ شیخ چلی کے بھائیوں کو اپنی حماقت کا احساس ہوا۔ انہیں شیخ چلی کی عیاری پر بے حد غصہ آیا۔ انہوں نے سوچا شیخ چلی نے ان سے انتقام لینے کے لیے ان کے ہاتھوں ان کی بیویوں کو مروا ڈالا ہے۔ بھائیوں، شیخ چلی نے ہمیں تباہ برباد کر دیا ہے۔ بڑے بھائی نے دوسرے سے کہا، اب ہم بھی اسے زندہ نہ چھوڑیں گے۔ 3 سال بعد جب ہم یہاں سے آزاد ہوں گے تو جاتے ہی شیخ چلی اور اس کی دلہن کے ٹکڑے کر ڈالیں گے۔ اس کی تجویز سے دوسرے بھائیوں نے اتفاق کیا اور آزادی کا انتظار کرنے لگے۔ وزیر زادی کول اور شیخ چلی اپنے محل میں ہنسی خوشی رہے تھے۔ اتفاق سے وزیر زادی کول پر ایک دیو عاشق ہو گیا۔ ہوا یوں کہ کنول محل کی چھت پر بیٹھی بالوں میں کنگھی کر رہی تھی۔ اس کا دیو کا وہاں سے گزر ہوا۔ اس کی وزیر زادی پر نظر پڑی تو وزیر زادی اسے بے حد پسند آئی اور وہ چھت پر اتر آیا۔ وزیر زادی کنول اسے دیکھ کر بہت خوف زدہ ہوئی اور چیخنے چلانے لگی۔ دیو نے ہنس کر کہا، مجھ سے مت ڈرو، میں تیران دیو ہوں۔ تم مجھے پسند آ گئی ہو اور میں تم سے شادی کرنا چاہتا ہوں۔ بکواس مت کرو خبیث دیو، میں شیخ چلی کی دلہن ہوں۔ وزیر زادی نے اسے ڈانٹا۔ شیخ چلی کوئی خدا تو نہیں ہے جو تم مجھے ڈرا رہی ہو؟ تیران دیو نے مسکراتے ہوئے کہا، میں تمہیں پرستان لے جاؤں گا اور وہاں تم سے شادی کروں گا۔ چلو میری پشت پر بیٹھ جا۔ ہرگز نہیں، میں تم سے شادی نہیں کروں گی۔ کنول بولی، میں تمہارے منہ پر تھوکنا بھی پسند نہیں کرتی۔ بکواس مت کرو لڑکی، تیران دیو دہاڑا، اب تو میں تمہیں زبردستی لے جاؤں گا۔ یہ کہہ کر اس نے ہاتھ بڑھایا اور کنول کو دبوچ لیا۔ کنول خوف سے چیخ ماری اور بے ہوش ہو گئے۔ تیران دیو اسے ہاتھ پر اٹھائے فضا میں بلند ہوا اور پرستان کی طرف اڑنے لگا۔ وزیر زادی کنول کی ایک کنیز تھی جو وزیر اعظم نے اس کی خدمت کے لیے ساتھ بھیجی تھی۔ وہ نیچے کھڑی دیو اور وزیر زادی کی باتیں سن رہی تھی۔ پھر اس نے دیو کو اڑتے دیکھا تو بہت پریشان ہوئی۔ اتفاق سے شیخ چلی اس وقت محل سے باہر گیا ہوا تھا۔ 1 گھنٹہ بعد وہ واپس آیا تو کنیز زور و قطار سے رونے لگی۔ کیا بات ہے، کوئی مر گیا ہے تمہارا؟ شیخ چلی نے پوچھا۔ نہیں میرے آقا، آپ برباد ہو گئے ہیں، کنیز نے روتے ہوئے کہا۔ کیا بکتی ہو؟ کون فریاد ہو گیا ہے؟ شیخ چلی نے ڈانٹ کر پوچھا۔ میرے آقا، وزیر زادی کو پرستان کا ایک دیو اٹھا کر لے گیا ہے، کنیز نے بتایا۔ کیوں؟ وہ کیوں اٹھا لے گیا ہے؟ میں نہیں اٹھا سکتا تھا کیا؟ شیخ چلی نے حیرت سے کہا۔ وہ اس سے شادی کرنا چاہتا ہے، کنیز بولی۔ اور شیخ چلی یکدم دہاڑا مار کر رونے لگا، ہائے میری دلہن رانی، ہائے میری بیوی، ہائے ہائے۔ یہ کیا ہو گیا؟ میرے آقا، آپ بیوہ نہیں رنڈوے ہوئے ہیں۔ بکواس مت کرو، شیخ چلی نے اسے گھورا۔ یہ اس باعث کا وقت نہیں کہ کون رنڈوا ہوا ہے اور کون بیوہ، مجھے رونے دو۔ حضور، یہ رونے کا وقت نہیں ہے، کنیز نے کہا۔ اور کیا دھونے کا وقت ہے کم بخت؟ شیخ چلی غرایا۔ کنول بیگم کی جدائی میں میرا برا حال ہو رہا ہے اور تم مجھے اس وقت سمجھا رہی ہو؟ بے وقوف، بولو، وہ کون تھا اور کس سمت گیا ہے؟ اس کا نام تیران دیو ہے اور وہ مغرب کی جانب گیا ہے، کنیز نے بتایا۔ اچھا، تو اس کا نام تیران ہے؟ شیخ چلی دانت پیس کر بولا۔ میں اس خبیث کو تیران کی بجائے پریشان نہ بنا دوں تو مجھے شیخ چلی مت کہنا۔ شیخ چلی کلی کہنا، آؤ میرے ساتھ چل۔ اس نے 2 گھوڑے لیے، ایک پر کنیز کو سوار کیا اور دوسرے پر خود سوار ہو کر مغرب کی سمت میں چل پڑا۔ تم جانتی ہو پرستان کہاں پر واقع ہے؟ راستے میں اس نے کنیز سے پوچھا، جس کا نام سندل تھا۔ نہیں حضور، مجھے بالکل معلوم نہیں، کنیز سندل بولی۔ مجھے بھی معلوم نہیں، شیخ چلی نے مسکرا کر کہا۔ چلتے چلتے وہ جنگل میں جا پہنچے۔
رات کا اندھیرا پھیلنے لگا تھا۔ شیخ چلی نے رات وہیں قیام کرنے کا فیصلہ کیا اور دونوں گھوڑوں سے اتر آئے۔ گھوڑے ایک درخت کے تنے سے باندھ کر وہ زمین پر سو گئے۔